G20 समिट है वो, और इसके अलावा COP26 जो क्लाइमेट कॉन्फ्रेंस है वो इस वक्त हो रही है इटली और वेटिकन में, और इसके अलावा ग्लासगो, स्कॉटलैंड ग्लासगो में जो है वो COP26 समिट, वहाँ पर पूरी दुनिया के हेड ऑफ स्टेट्स जमा है इस वक्त। बहुत अहम मुलाकात जो है वो इंडिया के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी की पोप फ्रांसिस से मुलाकात हुई, और ये भी बहुत अहम बात कही जा रही है। इसके 2-3 एंगल्स हैं, अगर हम उस पर बात करें, मसलन ये कि ये जो मुलाकात है ज़ाहिर है इसमें भी इसी तरह के दो तरफा जो इंटरेस्ट के होती है पॉइंट्स होते हैं उसके ऊपर बात की गई है और की जाती है, लेकिन ये भी कहा गया, मैं ये पढ़ रही थी कि गोवा में क्योंकि असम्बली इलेक्शंस भी हैं और वहाँ पर पॉपुलेशन का एक बड़ा हिस्सा ये कहा जाता है कि क्रिश्चियन पॉपुलेशन है वहाँ की, तो इस हवाले से ये भी कहा जा रहा है कि जो इसकी पॉलिटिकल इम्पोर्टेंस है PM मोदी के लिए वो बढ़ जाती है वहाँ पर। एक तो ये बात, और BJP के लिए जाहिर है कि वहाँ पर इससे जो है वो फ़ायदा उठा सकते हैं। देखिए ये तो हर जो भी कंट्री का हेड होता है अपनी वो यही कोशिश उसकी यही होती है, लेकिन इसके अलावा अगर आप इससे निकल कर भी देखें तो इस वक्त पूरी दुनिया का जो एक बड़ा अहम इवेंट और पोप से जो मुलाकात है PM मोदी की, ये एक बहुत अहम मुलाकात इसलिए भी कही जा रही है कि एक तरफ पाकिस्तान जो है वो बहुत ज़्यादा हम बात करते हैं कि देखिए जो भारत है वो J&K में जो है जम्मू एंड कश्मीर ये कर रहा है, ह्यूमन वायलेशंस कर रहा है, वहाँ पर इंसानी हकूक़ के इस तरह से पामाली की जा रही है। अभी मैं पढ़ रही थी कि शाह महमूद कुरैशी ने 1-2 दिन पहले ही जो है वो UN को ख़त लिखा इस हवाले से। तो ख़त लिखने का मैं ये समझती हूँ क्या फ़ायदा, आपको तो वहाँ पर इस वक्त जाना चाहिए था। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान जो हैं और हमारे प्रेसिडेंट और जो हमारी हुकूमत है ये इस्लामोफोबिया की किस कदर ज़्यादा हम बात करते हैं। हम कहते हैं ना कि देखिए मुसलमानों को तो आपने दीवार से लगा दिया, आप ये करें, तो यही तो वो वक्त था जहाँ पर एक तरफ अमेरिका के प्रेसिडेंट जो बाइडन मुलाकात करें पोप फ्रांसिस से, वो इन अहम नुकात पर बात करें, वहीं पर प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जो है वो पोप फ्रांसिस से उनकी मुलाकात हुई है, वो उन्होंने जो है इस तरह के अहम अमूर पर बातचीत की। लेकिन हम कहाँ पर बैठे हैं, हम इस वक्त अपने मुल्क में ही बैठे हैं और हम सिर्फ UN को ख़त लिखने को तरजीह दे रहे हैं। हम ये नहीं कर सकते कि जो बातें आप यहाँ पर बड़े डंके की चोट पर जो है उसको एजेंडा बनाकर प्रोपेगेंडा करके जो बातें इतना बढ़ा चढ़ा कर कहते हैं, तो असल में तो आपको वहाँ पर पहुँच कर ये वाली बातें करनी चाहिए थी। दूसरी बात क्या कि हम किस में फंसे हुए हैं, हम इस वक्त सबसे ज़्यादा हमारा मसला अहम जो है वो ये है कि जो TLP है वो किस तरीके से उसके लिए खंदकें खोदनी है, कैसे जो है वो एक शहर के बाद दूसरे शहर में पहुँच रही है, इस्लामाबाद से उसको पहुंचने के लिए कैसे रोकना है, उनके खिलाफ क्या स्ट्रेटजी बनानी है, कितने पुलिस वालों को उन्होंने मार दिया, ओहो कितने पुलिस वाले जो हैं वो खूनो खून यहाँ पर पड़े हुए हैं, सड़कों के ऊपर पड़े हुए हैं। पूरी हमारी कैबिनेट, हमारी तमाम गवर्नमेंट, हमारी पूरा जो मशीनरी है स्टेट मशीनरी, वो सिर्फ इस वक्त TLP को रोकने, उसके खिलाफ जो स्ट्रेटजी बनाने, किस तरीके से उसे निपटा जाए इसके ऊपर। इससे हम अंदाज़ा कर सकते हैं कि जब हम मुकाबला करते हैं इंडिया और पाकिस्तान का, तो इंडिया कहाँ है और पाकिस्तान कहाँ है। कि इंडिया के PM की मुलाकात हो रही है पोप फ्रांसिस से, वो वहाँ पर हिस्सा ले रहे हैं, वो उस समिट का हिस्सा हैं, क्लाइमेट समिट जो COP26 बहुत अहम की जा रही है ग्लासगो में, वहाँ पर स्पीचेस हो रही हैं, वहाँ पर तकारीर हो रही हैं, वहाँ पर अपने अपने मुल्क का जो एजेंडा है वो पेश किया जा रहा है, अपने अपने मुल्क की जो स्ट्रेटजीज़ हैं वो आगे बढ़ाई जा रही हैं, अपने अपने मफादात हासिल करने की कोशिश की जा रही है। जाहिर है कि इंडिया ये सब कुछ हासिल करने की कोशिश कर रहा है और करेगा। और पाकिस्तान इस वक्त हम कहाँ पर हैं, हम ये हैं कि हमने TLP को आगे बढ़ने से कैसे रोकना है, हमने जो है ये इसको एक मिलिटेंट ग्रुप करार देना है, या हमने फिर कुछ दिन के बाद इसको कहना है। अब मैं देख रही थी कि शेख रशीद साहब के 5, 6, 7, 8, 10 एक ही तरह के जो है ना, यानी एक सेकंड में वो ये कहते हैं कि वो एक मिलिटेंट ग्रुप है, फिर थोड़ी देर के बाद वो ये कहते हैं कि क्या करें, हमने निपटना भी तो है, फिर थोड़ी देर के बाद कहते हैं कि हम इनके ऊपर तशद्दुद करेंगे, और फिर थोड़ी देर के बाद ये कहते हैं कि रियासत की जो रिट है उसको जो चैलेंज करेगा वो हम किसी की सूरत नहीं होने देंगे। ये सब चीज़ें जो है ना बिल्कुल एक साथ हो रही हैं, और इससे पता चल रहा है कि हम किस किस्म के उसमें जो हैं वो गुम हो चुके हैं, और हमारी प्रायोरिटीज़ क्या हैं दुनिया में, दुनिया हमें क्यों सीरियस लेगी। सोचने की बात ही है ना। देखें आज जहाँ मैंने आपको ये बात बताई कि पूरी दुनिया के ऐसे ऐसे लीडर्स वहाँ पर मौजूद हैं, अच्छा जो बिलियनरी सुनामी है वो तो पाकिस्तान ने लगाया, और पाकिस्तान इसको बहुत ज़्यादा अपने जो है वो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की हुकूमत जो अपने बड़े दिल से लगा के रखती है। लेकिन जब क्लाइमेट की कोई ऐसी बात होती है और कोई कॉन्फ्रेंस होती है तो उस वक्त दुनिया जो है वो पाकिस्तान को भूल जाती है। अब इतनी अहम कॉन्फ्रेंस जो है उसमें पाकिस्तान का तो हर सूरत, पूरी दुनिया में कोई भी ऐसी कॉन्फ्रेंस हो तो उसमें नाम होना चाहिए क्योंकि बिलियनरी आपने लगाया, लेकिन ऐसा नहीं है। और फिर ये भी कि जो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान है वो जब ये कहते हैं ना कि उनको होना ये चाहिए था
کہ وہاں پر جو پریزیڈنٹ بائیڈن ہیں تو عمران خان صاحب پہنچتے اور آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کریں، آنکھ میں آنکھ ڈال کے بات کریں اور پریزیڈنٹ بائیڈن سے ہی کہیں کہ دیکھیے ہم آپ کے اتنے اسٹرانگ لائے، آپ جو ہیں آپ نے اس کو مذاق بنا دیا پوری دنیا میں کال کو کہ جی آپ نے کیوں نہیں آپ مجھے کال کر سکتے، آپ کیوں نہیں پاکستان کو اتنی امپورٹنٹ، آپ نہیں جانتے کہ پاکستان کی کتنی اہمیت ہے ایک جغرافیائی صورتحال کو اگر ہم دیکھیں افغانستان کے اس سے، تو ہم آپ کے لیے ہم نے اتنا کیا، ہم نے آپ کے لیے کیا کچھ نہیں کیا، ہم اتنے کلوز الائے رہے، تو ٹھیک ہے لیکن آپ نے تو یہ باتیں جو کہ ہم یہاں پر بیٹھ کر کرتے ہیں اور جب لوگ پی ایم کا انٹرویو کرنے آتے ہیں اس وقت اپنے گلے شکوے کرتے ہیں اور پھر پوری دنیا مذاق اڑاتی ہے، بجائے اس کے وہاں پر پہنچ کر ان کی آنکھ میں آنکھ ڈال کے یہ والی بات کرنی چاہیے۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ وہ کیسے نہ جواب دیتے، ان کو جواب دینا پڑتا، وہ ضرور جواب دیتے، لیکن ہم کیا بلی کی طرح آنکھیں بند کر کے بیٹھ جائیں گے کیونکہ ہمیں جو ہے وہ بڑی بے عزتی محسوس ہوتی ہے، ہماری بڑی ایگو درمیان میں ہرٹ ہوئی ہے کہ ہمیں یہ کچھ کہا گیا ہے اور ہمیں اہمیت نہیں دی گئی، یہ کیا وہ کیا۔ کہ یہ پاکستان جو ہے یہ مذہبی انتہا پسندوں کے آگے کیوں سرنڈر کرتا ہے، کیوں، کیا وجہ ہے کہ سرنڈر کرنا پڑتا ہے ہمارے حکمرانوں کو، الیکٹڈ ریپرزینٹیٹیو کو، جس کا دل کرے مذہب کے نام پہ کسی کو قتل کر دے، کسی کو گولی مار دے، کسی چوک چراہے میں آ کے بیٹھ جائے اور کہے کہ میں اسلام کو نفاذ کرنا چاہتا ہوں، پیچھے ہٹ جاؤ ورنہ تم جو ہے وہ کافر ہو جاؤ گے۔ اور ہر بندے کو، مزے کی بات یہ ہے کہ پاکستان میں ہر عہدے کے شخص کو ہر روز یہ بتانا پڑتا ہے کہ میں بہت اچھا مسلمان، اور چند ایک ہینڈ فل آف ایکسٹریمسٹ، مذہبی انتہا پسند، وہ یہ کہتے ہیں کہ آپ ہمیں ثبوت دیں کہ آپ اچھے مسلمان ہیں۔ اور کیا سیاستدان، کیا باقی لوگ جو ہیں وہ سارے طبقے، پاکستان کے معاشرے کے سارے طبقے ہر روز اپنے اچھے مسلمان ہونے کے ثبوت دیتے رہتے ہیں اور سرٹیفکیٹ لیتے رہتے ہیں عوام سے۔ یہ ہے کیا بیسیکلی، یہ کیوں ایکسٹریمسٹ ہے؟ دیکھیں پاکستان کو پچھلے 20 سالوں میں اگر ایکٹیولی دیکھا جائے، اس سے بھی پہلے چلے جائیں، ویسے تو پہلے دن سے چلے جائیں، 1947 پہ چلے جائیں، تو جس طرح پاکستان کا قانون نہ بن سکا، یا پھر 1949 آبجیکٹو ریزولوشن، وہ ایک ماضی کی ہسٹری ہے، میں اس پہ نہیں جانا چاہتا، لیکن ایک چیز تو ہے کہ جو مذہبی لوگ تھے انہوں نے ہمیشہ گن پوائنٹ پہ ہر چیز کروائی ہے، اس میں گن پوائنٹ۔ اور اس ملک میں سیاستدانوں کا نابالغ ہونا، ان کے چھوٹے چھوٹے گولز کی وجہ سے ریاست اپنی ڈائریکشن اسٹیبلش نہیں کر سکتی۔ دیکھیں حال ہی میں اگر آپ پچھلے 20-15 سال، 10 سالوں میں زیادہ آ جائیں، نہ 20، دہشت گردی کی جنگ میں نہ جائیں، آپ پچھلے 12-13 سال کی جنگ لے لیں، پاکستان نے ایک کام ضرور کی اور وہ ہے ٹیررسٹ سے لڑنا، اور ریاست لڑی، فوج لڑی، لا انفورسمنٹ لڑی۔ جو بڑا مسئلہ ہے، جو پاکستان کے ہر گھر میں، ہر بندے سے کے ساتھ ہے، ہر محلے، ہر گلی، ہر شہر، ہر دفتر، ہر جگہ موجود ہے، وہ ہے انتہا پسندی، ایکسٹریمزم۔ اس کا کیا سلوشن ہے؟ اس کا کیا کوئی سلوشن ہے؟ کسی لیول پہ پلاننگ ہے یا کہ وہ نہیں ہے؟ یہ ایک سوال ہے نا۔ آج آپ کو بتا دوں کہ وزیر اعظم عمران خان جو ہے وہ علماء کے ایک وفد سے ملاقات کر رہے ہیں۔ یہ جو سوال ہے ایکسٹریمزم کا، ٹھیک ہے جی، آج وزیر اعظم ایک وفد سے ملاقات کر رہے ہیں، علماء کے وفد سے، اور بیسیکلی ترلے کر رہے ہیں کہ سانو معافی دے دیو، ساڈے کول جان چھڑا لو، ساڈی جان چھڑ دیو۔ اور وہ جو ٹی ایل پی والے وہ نہیں مان رہے۔ اب کہتے کیا ہیں، وہ کیا کہتے ہیں ٹی ایل پی والے؟ میں نے کہیں سے تھوڑی بہت انفارمیشن کلیکٹ کرنے کی کوشش کی۔ وہ یہ کہتے ہیں ٹی ایل پی والے کہ جو ریزولوشن آپ نے پارلیمنٹ میں دیا ہے، نیشنل اسمبلی میں لے کے آئے، پارلیمنٹ میں لے، اس ریزولوشن کے اوپر بحث کرو۔ یعنی کہ آپ دیکھیں کہ 2.25 کروڑ ووٹ لینے والی جماعت کو 10,000 بندوں نے گن پوائنٹ پہ کہہ رہے ہیں کہ اس ریزولوشن پہ بحث۔ 10,000 بندہ، 8,000، 7,000، 20,000، 25,000 کر لو، لاکھ کر لو، 5 لاکھ کر لو، اور وہ فورس کر رہا ہے 2.25 کروڑ ووٹ لینے والی جماعت، اور جس کو اس کے علاوہ پی ایم ایل این بھی ڈال لیں، پیپلز پارٹی بھی ڈال لیں، اور مذہبی جماعتیں بھی ڈال لیں، وہ 2.5-3 کروڑ ووٹ لینے والی سیاسی جماعتوں کو گن پوائنٹ پہ کہہ رہے ہیں اس پہ بحث کرو اور فرانس کے سفیر کو یہاں سے نکالو۔ اور ساری سیاسی جماعتیں بھاگ گئی ہیں، سارے پاکستان کی سیاسی جماعتیں بھاگ گئی ہیں، نون لیگ بھاگ گئی ہے۔ وہ تو کہتی ہے ہم اس ریزولوشن میں حصہ ہی نہیں لیں گے، ہم کیوں حصہ لیں اور ہم کیوں الیکشن ہاریں۔ ہم وہاں ریزولوشن پہ اگر جا کے بحث ہوگی جب پارلیمنٹ میں، تو وہاں پہ تو کہنا پڑنا ہے کہ فرانس کے سفیر کو نکالو، منافقت کرنی پڑنی ہے، لیکن گھر بیٹھ کے کہتے ہیں نہیں فرانس کے سفیر کو ہم نہیں نکال سکتے ورنہ یورپ